आज हमें जनाब हकीम शहबाज चौधरी साहब को गोल्ड मेडल पहनाया है और तारीफी इसनाद भी दी है। شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت ضربي شكرا شكرا يا رب बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे भाई और बहनों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका मेज़बान हकीम शहबाज हुसैन अवान और आप इस वक्त देख रहे हैं हकीम शहबाज हर्बल टीवी ऑन यूट्यूब। प्यारे भाई और बहनों, हनी ट्रैप के वाक़यात जो हैं वो बहुत ज़्यादा हो रहे हैं और इसी वजह से मैं अपने कुछ मुशाहिदात जो हैं वो आपकी खिदमत में बयान करने जा रहा हूं, ताकि शायद कोई बंदा जो है वो इस हनी ट्रैप से बच जाए। ये तकरीबन कोई 7 साल पहले की बात है कि मेरे एक मिलने वाले, जिनकी उम्र तकरीबन कोई 60 साल थी, वो बे औलाद थे। कुछ हालात ऐसे बने कि उनकी बीवी जो थी वो उनको छोड़कर चली गई। उनकी थोड़ी सी प्रॉपर्टी थी, उन्होंने वो प्रॉपर्टी सेल की। वो कोई 7-8 साल पहले कोई 25 लाख रुपए में सेल हुई। अब वो बंदा जो है वो बे औलाद था और आप ऐसा समझ लें कि लावारिस भी था। एक उसका भाई था लेकिन उसका उसके साथ कोई ताल्लुक नहीं था। ये जो भाई था ये हमारा मरीज़ था, मुझसे अद्वियात वगैरह लेने के लिए आता था बीमार जब होता था। एक दिन इस भाई को इसके नंबर पे सरगोदा शहर से किसी लड़की की कॉल आई। अब वो बेचारा तो अकेला रहता था, ना बीवी थी उसकी ना बच्चे थे, तो वो उसके साथ वो बातें वगैरह करने लगा। उस लड़की ने कहा जी कि मुझे किसी ने आपका नंबर दिया है, मैं तलाक याफ्ता हूँ, मेरी एक छोटी सी बच्ची है, तो मैं आपसे शादी करना चाहती हूँ। उसने बच्ची की बातें भी उसके साथ करवानी। वो 5 साल की बच्ची थी, मैंने खुद भी देखी। एक दिन वो भाई मेरे पास आया और उसने मुझे ना ये सारी स्टोरी सुनाई। मैंने उससे पूछा कि लड़की कौन है, क्या करती है, उसके घर वालों से बात करें। मैंने उसे कहा कि ऐसा करो कि मुझे उसके भाई का या उसके वालिद का नंबर ले दो। तो मैंने कहा प्यारे भाई, मैं आपकी मदद कर देता हूँ, मैं उससे बात करता हूँ, लड़की से भी बात कर लेता हूँ, लड़की के भाइयों से, वालिद से भी बात कर लेता हूँ, तो आपका निकाह करवा देते हैं। उसने कहा जी ठीक है। उसने जनाब लड़की से बात की कि इस तरह मेरे एक हकीम साहब दोस्त हैं, तो वो आपके घर वालों से बात करेंगे। मैंने कहा कि अगर उनको कोई एतराज़ नहीं उसके घर वालों को, तो घर वालों को साथ शामिल करके तो फिर आपका निकाह कर लेते हैं। ये बात जब उसने उस लड़की के साथ की ना, तो लड़की ने कहा कि मेरी हकीम साहब से बात करवाएं। अच्छा, वो मेरे पास आ गया। मेरे पास आके ना तो उसने मेरी बात करवाई। जब लड़की से मैंने बात की ना, तो मैंने उसे पूछा कि मोहतरमा आप क्या करती हैं, तो वो मुझे कहने लगी कि मेरा ताल्लुक दावत इस्लामी के साथ है और मैं बच्चियों को ना, छोटे छोटे बच्चियों को सरगोदा में पढ़ाती हूँ। तो उसने कहा कि ठीक है, मैं अपने घर वालों से बात करवाने से पहले इन जो वो भाई थे उनके साथ आके बिलमुशाफा मुलाकात भी करती हूँ, आपके साथ भी मिलती हूँ, और उसके बाद फिर हम बैठने के बाद अगर हमें ये लगा, आपको भी ये लगा कि ठीक है हमारा रिश्ता हो जाए, तो फिर आप जो है वो आगे शादी की बात चला दीजिएगा। मैंने कहा चले ठीक है, ये तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि ऐसे फ़ोन पे तो उस वक़्त वो फ़ोन भी ये ज़्यादा वो दूसरे ही होते थे और उस भाई के साथ पास मोबाइल भी वो दूसरा था, टच नहीं था। तकरीबन कोई 3 दिन के बाद 2 बीबियां, एक बच्ची उस भाई के साथ
ملنے کے لیے ہمارے گاؤں سودرا آ گئی۔ اچھا وہ بھائی بھاگتا بھاگتا میرے پاس آیا کہ حکیم صاحب آپ وہ آئیے ہمارے گھر، تو آپ آ کے ان سے ذرا مل لیں۔ اور اتنا خوش، یقین کریں کہ جیسے اس کو پتہ نہیں کہ کائنات کا کتنا بڑا خزانہ جو ہے وہ مل گیا ہو۔ مجھے آج بھی اس کی خوشی جو ہے وہ جب میں یاد کرتا ہوں تو میں حیران ہو جاتا ہوں۔ اب اس کو نہیں پتا تھا کہ یہ خاتون میری موت کا پروانہ ہے۔ اچھا جب وہ مجھے لے کے اپنے گھر پہنچا، ان کا گھر ہمارے گھر سے تھوڑے فاصلے پہ تھا، تو میں نے کیا دیکھا کہ ایک با پردہ خاتون، ایسے اس نے پردہ کیا ہوا ہے، صرف اس کا چہرہ نظر آ رہا ہے، ہاتھوں پہ دستانے، گلوز پہنے ہوئے ہیں، یہاں نالین مبارک کا نقش لگایا ہوا ہے، دعوت اسلامی کا جو لوگو ہوتا ہے، ایک چھوٹی سی بچی اس کے ساتھ ہے، اور ایک کوئی 65 سے 70 سال کی عمر کے درمیان ایک خاتون جو اس کی مجھے والدہ لگ رہی تھی۔ انہوں نے نا بات یہ کی کہ ٹھیک ہے جی، ہمیں رشتہ منظور ہے، ہم اپنے گھر والوں کے ساتھ بات کرتے ہیں اور یہ شادی جو ہے نا وہ ہو جائے۔ مجھے انہوں نے کہا جی کہ آپ اس میں کردار ادا کر دیجئے گا، ہمارے گھر والوں سے بات کر لیجئے گا۔ میں نے کہا ٹھیک ہے۔ اچھا اب کیا ہوا کہ وہ اس کو مل کے چلی گئیں، ساتھ انہوں نے جب اس کو ملنے کے لیے آئی، مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ یہ گوشت اور اس طرح کی کوئی چیزیں 2-4 پکا کے وہ ساتھ دونوں لے کے آئیں۔ اس کے بعد کیا ہونا شروع ہو گیا کہ اس خاتون نے وہاں سے سرگودا سے ٹیوٹے والے کو سالن روٹی پکا کے دینا اور ہمارے اس بھائی کو فون کر دینا کہ وہاں سے آپ نے نا سودرا مین روڈ سے آپ نے لے لینا ہے، اس بھائی نے ادھر سے وہ ٹیوٹے والے سے لے لینا۔ اچھا یہ 2-3 ماہ یہ سٹوری چلتی رہی۔ وہ بھائی ایک دن میرے پاس آیا دوڑا دوڑا، وہ پتہ نہیں کیا نام تھا اس لڑکی کا، مجھے نام بھی نہیں یاد رہا، مجھے کہنے لگا جی کہ اس کے بھائی کو نا پٹھانوں نے اغوا کر لیا اور انہوں نے نا پتہ نہیں کتنے لاکھ روپے تاوان مانگا ہے، کچھ ان کے پاس تھے اور کچھ پیسے جو ہے نا وہ مجھ سے انہوں نے فون کیا، رو رہی ہے بہت زیادہ، تو ہمارے بھائی کو جو ہے نا وہ کسی طریقے سے چھڑوا لیں، تو مجھے نا 2-3 لاکھ روپے کی ایمرجنسی ضرورت ہے۔ مجھے سمجھ آ گئی کہ یہ جو ہے نا ہنی ٹریپ اس کو انہوں نے کر لیا ہے۔ میں نے اسے بٹھا کے سمجھایا، میں نے کہا پیارے بھائی اس لڑکی سے آپ کی شادی کی بات ہوئی؟ اس نے کہا جی کہ ہم شادی کر لیتے ہیں گھر والوں کو شامل کر کے باقاعدہ طور پر۔ تو میں نے کہا اس نے آپ سے ابھی تک شادی کیوں نہیں کی، اور اب جو ہے وہ آپ سے لاکھوں روپے جو ہے وہ مانگنا شروع ہو گئی ہے؟ تو مجھے کہنے لگا جی وہ اس کے کچھ بھائی ایک آدھ ناراض ہے، ایک آدھ بھائی مان نہیں رہا، تو اس طرح وہ منانے کے چکر میں ہے، بڑا بھائی جو ہے وہ انکار کر رہا ہے کہ اس بندے کی عمر زیادہ ہے۔ میں نے پہلے بتایا کہ اس کی عمر تقریباً 60 کے لگ بھگ تھی، تو تمہاری عمر جو ہے وہ 25 سال کے لگ بھگ ہے، اس طرح کے کچھ مسائل ہیں۔ اب یہ سارے کا سارا ڈرامہ کیا جا رہا تھا، میں نے اسے پاس بٹھا کے سمجھانے کی کوشش کی، لیکن وہ بندہ مجھے جھٹلا رہا تھا اور اس لڑکی کی فیور کر رہا تھا اور اس کے گھر والوں کی فیور کر رہا تھا۔ مجھے کہنے لگا جی اگر آپ نے مجھے پیسے نہیں دینے تو نہ دیں، لیکن ان کو برا بھلا تو نہ کہیں۔ میں نے کہا جی ٹھیک ہے، میں نے کہا جی میرے پاس تو ہے بھی نہیں، میں نے کہا آپ کو نہیں دینے پیسے۔ مجھے پتا تھا کہ اگر اس کو دے بھی دیے تو اس نے وہ ضائع کرنے۔ اب اس نے کیا کیا پتہ نہیں کہاں سے پکڑ کے کیسے ان کو پیسے پہنچائے۔ اس کے بعد انہوں نے کیا کیا کہ اسے کہا، یہ میرے بالکل چشمدید واقعہ میرے سامنے ہوا، انہوں نے کہا جی کہ آپ نا ایک پلاٹ اپنی جگہ جو ہے نا آپ کی زمین، وہ چھوٹی سی کمرشل جگہ تھی اس کی، وہ فروخت کرو اور آپ جو ہے وہ ہمارے علاقے میں پتہ نہیں کہاں اس نے کہا کسی کو بتانا نہیں، تو مجھے جو ہے نا وہ مکان خرید کر دو اور اس کے علاوہ کوئی میرے گھر والوں کی تھوڑی مدد کر دو، تو اس طرح جو ہے نا پھر ہم شادی کر لیتے ہیں، یہ آپ ساری تیاری کریں۔ اب وہ بندہ جو تھا بہت ہی بھولا آدمی، اس نے وہ جگہ بیچی اور مجھے یاد ہے اچھی طرح کہ وہ تقریباً کوئی 25 لاکھ سے کم و بیش بکی۔ یقین کریں آپ کہ 6 ماہ کے اندر اس خاتون نے پتہ نہیں کس طریقے سے
25 लाख का 25 लाख रुपया उस बंदे से हथिया लिया। वो पता नहीं माँ थी या उसके गैंग का हिस्सा थी। 2-3 मर्द थे, मेरे सामने मर्द नहीं आए। मैंने सिर्फ वो खतून को उस भाई के कहने पे उसके घर में जाके देखा था। तो मैंने इस दौरान कम अज कम कोई 10 से ज्यादा मर्तबा उस भाई को समझाया कि यार ये बंदे मुखलिस नहीं लग रहे, आप ऐसा करो कि इनको कहो कि आप निकाह करें, आप रुखसती करें, किराए के मकान पे आप रुखसती करवा लो और फिर अपना मकान जो है ना या ले लो या अपना मकान खुद लेके अपने नाम रखो और इसके साथ शादी कर लो। अब वो बंदा चूंकि वो सादा लो था, उन्होंने उसको ऐसा ट्रैप किया हुआ था, ऐसा उस पर जाल फेंका हुआ था और वो रोजाना उसके साथ फोन पे बातें करती थी लड़की पैकेज करके। उसको मेरी किसी बात की समझ ही नहीं आ रही थी। हत्ता कि मैंने उस भाई के एक भांजे थे, वो मेरे तल्लक वाले थे, मैंने उनको भी बुलाकर सारी स्टोरी सुनाई, समझाया और मैंने कहा कि यार ये अपने मामे का ख्याल करो और इसको जो है ना समझाओ, ये इस तरह ट्रैप हो रहा है और ये बहुत ज़्यादा नुकसान उठाएगा। उस भाई ने क्या करना शुरू कर दिया कि हमसे मिलना ही छोड़ दिया। हमारी बात सुननी उसको गवारा नहीं थी। फिर क्या हुआ कि वो लड़की जब इसका तमाम तर माल तकरीबन 25 लाख रुपए लेकर रफू चक्कर हो गई, ये गालबन उसको मिलने भी जाता रहा सरगोदा में, लेकिन एक दिन गया तो आगे पता चला कि ये तो दरवाजा ही बंद है, किराएदार थे वो पता नहीं कहाँ चले गए हैं। फिर ये बंदा आकर इंतहाई परेशानी के आलम में मेरे पास पहुंचा और उस वक़्त उसकी जेब में 5 रुपए भी नहीं थे। तो ये भाई जो थे, इनके साथ ये हनी ट्रैप में फ्रॉड हुआ और उसके बाद इनकी इंतहाई, मैं कहता हूँ कि ऐसी हालत होगी कि ये बेचारा संभल ही नहीं सका और एक दिन जो था वो सड़क पे चलते चलते इसको हार्ट अटैक हो गया, इसकी डेथ हो गई। ये वाकया मैंने अपनी आंखों के साथ देखा है, अपने सामने देखा है और ये हनी ट्रैप का एक वाकया था। और जहाँ तक मुझे समझ आती है और उसके जो करीबी अजीज थे वो भी ये कहते हैं कि इसके किसी रिश्तेदार ने वो गैंग के साथ मिलकर तो इसको हनी ट्रैप किया और इससे तमाम जायदाद बकवा कर वो पैसे जो थे वो 6 माह के अंदर अंदर उन्होंने 25 लाख रुपया उससे निकलवा लिया। तो ये भी एक मेरा आंखों देखा वाकया है। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।